अनहोनी जब हो जाती है तो एक किस्म का ताज्जुब ज़हूर में आता है। मैं अगर कहूँ कि वो ताज्जुब ज़िंदगी की हरारत पाकर मेरी ज़ात के रूप में मौजूद है तो शायद मुश्किल से ही लोग यकीन करेंगे। अगर यकीन कर लेंगे तो हैरत व इस्तेजाब इन पर ज़रूर तारी होगा। वही हैरत और वही इस्तेजाब में हूँ क्योंकि मैं खुद हैरतों में डूबा रहता हूँ। माजी से क़तई नज़र मैं बात करूँगा। अगर मेरा माजी धुंध की दबीस चादर की ओट में होता तो मुझे कोई दुख न होता, क्योंकि दानाओं के नज़दीक माजी अंधेरी कब्र की मानिद होता है। लेकिन मेरा हाल भी मेरी अक्ल की आंखों से उजल है। कोल्हू के बैल की आंखों पर जब खोपे बांधे जाते हैं, इसकी गर्दन पर जब जवार रखा जाता है, तो मेरे ख्याल में इसे भी मकसद के बारे में मालूम होता है जिसके लिए इसे तैयार किया जाता है। लेकिन मैं इंसान और बाशऊर जानवर हूँ, फिर भी इस मकसद से लाइलम रहा था जिसके लिए मुझे तैयार किया जा रहा था। पॉलिटिकल साइंस में जब मैं डिग्री लेकर चंद माह आराम और तफरी के इरादे से घर आया तो कई दिन रस्म व रवाज की नज़र हो गए थे। अजीज़ व अकारब आते रहे थे। हालांकि सुरैया खानम से प्रोग्राम कुछ और तय हुआ था। वो श्रीनगर विमेन कॉलेज में फाइनल ईयर में थी। हम बहन भाई ने बजरिया ख़त प्रोग्राम बनाया था कि मैं यूनिवर्सिटी से फारिग होते ही घर में सामान फेंकूँगा और श्रीनगर पहुंच जाऊंगा और फिर हम मौसमी बहार की 10 छुट्टियां मिलकर तफरी को देंगे। मगर अम्मा और बाबा जान ने मुझे हुक्म की नकेल डालकर घर में बांध दिया था कि सारे दिन मेहमानों की मुबारकबाद कबूल करूं और औजाने में इनकी मेज़बानी करूं। सुरैया ने प्लानिंग की और मैंने इसे किस्मत आजमाई की इजाज़त दे दी थी। बाबा जान जब हम मेहमानों की आखिरी खेप को अड्डे पर छोड़कर वापस आए तो सुरैया ने बाबा जान से कहा, कल मुझे वापस जाना है। ठीक है, ड्राइवर तुम्हें छोड़ाएगा, बाबा जान ने गर्म जैकेट उतार कर सुरैया को देते हुए कहा। ड्राइवर के साथ सुरैया ने मुअज्जबाना लहजे में कहा, ना बाबा जान, करम नूर साथ जाएगा। बाबा जान ने सुरैया के एतराज़ को रद्द कर दिया तो इसने मेरी जानिब देखा। बाबा जान में थूक निकल कर बोला, मेहमान चले गए हैं, सुरैया को मैं छोड़ आऊँगा और चंद दिनों के लिए घूम फिर भी आऊँगा। मौसमी बहार की छुट्टियाँ होने वाली हैं सुरैया के साथ। नहीं मैं सन, बाबा जान खालिस्तन फौजी अंदाज में बोले, तुम्हें किसी दूसरे काम के लिए जाना है। करम नूर वहाँ अफजल बैग के घर क्याम करेगी और सुरैया को ले आएगी, बाबा जान ने कहा। बाबा जान सुरैया ने ठनक कर कहा, दरअसल भाई जान से मेरा बहुत पहले प्रोग्राम बना था, प्लीज़ मैं भी वादी देखना चाहती हूँ। आपकी हिदायत के मुताबिक मैं कभी अपनी फ्रेंड्स के साथ कहीं नहीं जाती। क्या मैंने तुम पर न्यूज़ पेपर्स पढ़ने पर भी पाबंदी लगा रखी है? बाबा जान ने जूते उतारते हुए कहा। नहीं, सुरैया ने जवाब दिया, मैं अखबारात पढ़ती हूँ। फिर भी वादी में भाई के साथ तफरी करना चाहती हो? बाबा जान ने कहा। मैं समझी नहीं बाबा जान। उसने कहा, वादी में दरिंदे दाखिल हो चुके हैं, बाबा जान बोले, हज़ारों की तादाद में। ओ सुरैया के होंठ दायरे में फैल गए। लेकिन हम, जाओ आराम करो, नई हिदायत साबका हिदायत में शामिल कर लो। तुम बाहर की छुट्टियों के बाद कॉलेज वापस नहीं जाओगी। नहीं नहीं बाबा जान, सुरैया चीख पड़ी, ये मेरा फाइनल ईयर है। हाँ, बाबा जान ने इंग्लिश बुक खोल ली, और शायद हमारा भी फाइनल राउंड होगा। जो सुन लिया तुमने इस पर अमल करना और मेरी हिदायत पर सोने से पहले ज़रूर सोच लेना। और फिर सुरैया होंठ चबाती हुई कमरे से निकल गई। जब सुरैया जैसी लाडली बेटी की दाल न गली तो मुझ जैसा सादतमंद और दाबू किस्म का बेटा कुछ कहने और आंख मिलाने की जुर्रत कैसे कर सकता था। मैं भी कान दबाकर जब उठा तो बाबा जान ने किताब एक तरफ रख दी और मुझे बैठे रहने का इशारा किया। शायद वो किताब पढ़ नहीं रहे थे, वहाँ सुरैया की खातिर खोली थी, क्योंकि सुरैया इनकी चहेती बेटी थी और इनको मनाने के लिए हमेशा हम लोग सुरैया को तीर बहदफ के तौर पर इस्तेमाल किया करते थे। कल कुछ लोग आएंगे, बाबा जान ने अपनी बावर्दी तस्वीर को घूरते हुए कहा, जिसमें वो बरजस पहने सफ़ेद घोड़े की नाक सहला रहे थे, तुम्हें साथ ले जाने के लिए। कहाँ और क्यों मैं नहीं जानता, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो तुम्हें जहाँ और जिस मकसद के लिए ले जाएं, तुम इन्हें कभी मायूस नहीं करोगे, बाबा जान ने कहा। बेहतर बाबा जान, मैंने हस्बे दस्तूर सर झुकाकर मुअद्दब लहजे में जवाब दिया, मैं इन लोगों के सामने आपको शर्मिंदा नहीं होने दूंगा। थैंक यू माई सन। उन्होंने फिर किताब उठा ली और मैं इन्हें गुड नाइट कहता हुआ कमरे से निकल गया था, क्योंकि मैं जानता था अब वो कोई और बात नहीं करेंगे और मुझ में तो बात करने की आदत थी न जुर्रत। बचपन से मुझे कम से कम यही सिखाया गया था। दूसरी सुबह 7 बजे सुरैया पुरनम आंखों के साथ गाड़ी पर बैठकर माई करम नूर के साथ चली गई तो घर की दीवारें डायने बनकर जैसे मुझे डराने लगी। बाबा जान स्टडी रूम में बंद थे और अम्मा जाने वाली बेटी का दुख बटाने अपनी बहन से मिलने चली गई थी। बूढ़ा रहीम दाद निस्वार सूंघकर बरामदे में ऊँग रहा था। इसे वैसे भी बाबा जान ने खिदमत से रिटायर कर दिया था। रहीम दाद फौज में बाबा जी का अर्दली था और पेंशन पाने के बाद भी वो बाबा जी के अर्दली में आ गया था।
شاید رحیم داد کی وجہ سے بابا جان کبھی نہیں بھول پائے کہ وہ فل کرنل ہیں۔ آنے والے تینوں افراد اتھیڑ عمر تھے، لیکن قد کاٹ اور جسمانی ساخت ظاہر کرتی تھی کہ وہ کبھی عمارتیں قابل دید رہی ہوں گی۔ تینوں نے بابا جان کو ایڑیاں جوڑ کر سیلوٹ مارا تھا اور بابا جان نے بھی پاؤں جوڑ کر سلامی لی تھی۔ ڈائننگ روم میں ان کے درمیان ہونے والی گفتگو سے میں آج بھی لاعلم ہوں۔ جس طرح قربانی کے بچڑے کا سودا طے ہوتا ہے، اسی طرح بابا جان نے بھی اندرون خانہ کوئی سودا کیا تھا۔ چھوٹے صاحب رحیم داد نے جھانک کر کہا، کرنل صاحب نے حکم دیا ہے کہ 3 کپڑوں میں گیٹ پر مہمانوں کا انتظار کریں۔ اسی رحیم داد نے مجھے جو تربیت دی تھی، اس میں یہ بات بھی شامل تھی کہ کرنل صاحب کا حکم لوہے پر لکیر ہے، لہٰذا میں بے چون چرا تن پر موجود کپڑوں میں گیٹ پر جا کھڑا ہوا تھا۔ ان تینوں کے درمیان بابا جان یوں چل رہے تھے جیسے کوئی فاتح جرنیل مفتوحہ علاقے کا دورہ کرنے جا رہا ہو۔ مائسن شہباز، بابا جان نے آتے ہی میرے شانے پر ہاتھ مارا۔ مجھے جو کچھ کہنا تھا کہہ چکا ہوں۔ نوبل کاز کے لیے جو جوان سلیکٹ ہوتے ہیں، ان پر قدرت کی خاص مہربانی ہوتی ہے۔ ہر زندگی بامقصد نہیں ہوتی اور ہو بہو بھی نہیں ہوتی، اس کی موت قابل فخر ہوتی ہے۔ جاؤ اور ثابت قدم رہنا، بابا جان نے کہا۔ میں نے سر جھکایا تو بابا جان نے میری گردن پر بوسہ دیا اور 3 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ جزاک اللہ سر، ایک شخص بولا، خدائے بزرگ و برتر آپ کی قربانی قبول فرمائے۔ میں نے سر اٹھا کر بابا جان کی طرف دیکھا۔ وہ تن کر کھڑے تھے اور ان کی نگاہیں دور افق پر لگی ہوئی تھیں۔ خشک اور چمکدار آنکھوں میں کوئی دکھ اور پریشانی کی گرد نہ تھی۔ گڈ مارننگ بابا جان، میں نے قدم اٹھانے سے قبل انہیں سلام کیا، لیکن وہ اسی طرح بے حس و حرکت کھڑے رہے تھے۔ تینوں نے قطار میں ہو کر حسب سابق سلوٹ کیا، پھر تینوں ایڑیوں پر گھوم کر میرے ساتھ گیٹ سے نکل گئے تھے۔ پک اپ پر فروٹ کی 10 پیٹیاں لدی ہوئی تھیں۔ تینوں میں سے ایک ڈرائیور تھا، دوسرا فرنٹ سیٹ پر اور تیسرا پیچھے میرے ساتھ پیٹیوں کے درمیان بیٹھ گیا تھا۔ دوپہر تک ہمارے درمیان چپ چاپ اجنبیت کی دیواریں کھڑی رہی تھیں۔ میری طرح شاید وہ بھی پہل نہ کرنا چاہتا تھا۔ میں راستوں سے اتنا واقف نہ تھا، لیکن مائل سٹونز تو پڑھ سکتا تھا۔ ہم سری نگر روڈ پر سری نگر کی طرف ہی جا رہے تھے۔ بارلے، میرا ساتھی باہر جھانک کر بولا تو میں نے چونک کر باہر دیکھا۔ 50 قدم برلب سڑک 6 فوجی کھڑے تھے۔ میں سمجھ گیا اس نے فوجیوں کو گالی دی تھی، چونکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ سور کا نام لینے سے زبان 40 دن تک ناپاک رہتی ہے، اس لیے لوگ عموماً سور کو بارلے کہہ دیتے ہیں، یعنی باہر والے۔ غالباً کوئی گڑبڑ ہے، وہ بڑبڑایا۔ کیسی گڑبڑ ہے بھائی صاحب؟ میں نے پوچھا۔ آگے چوکی ہے، اس لیے یہ لوگ عموماً ادھر ادھر کھڑے دیکھے جاتے ہیں۔ کیسی گڑبڑ ہے بھائی صاحب؟ میں نے پوچھا۔ آگے چوکی ہے، اس لیے یہ لوگ عموماً ادھر ادھر کھڑے دیکھے جاتے ہیں۔ ٹریفک پل پر سے گزاری جا رہی تھی۔ اس نے بتایا ایسا جب بھی ہوتا ہے تو مقصد چیک پڑتال لیا جاتا ہے۔ اتنے میں پک اپ نے تھوڑا ٹرن لیا اور پل کی جانب ہو گئی اور پھر گاڑیوں کی طویل قطار میں لگ گئی، جہاں چھوٹی بڑی سرکاری اور پرائیویٹ گاڑیاں شامل تھیں اور پولیس والے تلاشی لے رہے تھے۔ 1 گھنٹے کے اکتا دینے والے انتظار کے بعد ہماری باری آئی۔ 2 پولیس مین اوپر چڑھ آئے اور پیٹیوں کو ٹھڈے مارنے لگے تھے۔ فروٹ ہے، میرے ساتھی نے بتایا، پیر صاحب کی نیاز۔ دوسرے سپاہی نے ایک پیٹی ادھیڑ ڈالی۔ رہنے دو فضل خان، ٹھیک ہے، شاہ صاحب کے نام کی نیاز ہے۔ فضل خان نے 3 سیب اٹھائے اور پتلون کی جیب میں ٹھونس لیے اور میرے شانے پر ہاتھ مارتا ہوا نیچے کود گیا۔ پھر پلٹ کر بولا، شاہ جی کو بتا دینا کہ ان کے ایک مرید نے سلام بھیجا ہے۔ ایک ٹرک، 2 کاریں اور ایک ویگن قطار سے الگ کر لی گئی تھی۔ ویگن کی سواریاں آرمی کے کیپٹن سے احتجاج کر رہی تھیں اور ڈرائیور فوجیوں کے گھیرے میں لے لیا گیا تھا۔ پولیس اور آرمی کے ملے جلے افسران وہاں کھڑے تھے۔ ہماری پک اپ رینگتی ہوئی پل سے گزرنے لگی تو میں نے دیکھا گدلے پانی پر سفید برف کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بہہ رہے تھے اور کنارے پر کھڑے بچے پندوں سے ٹکڑوں کو پکڑنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں پنجہ نما آنکڑے تھے۔ ایسے آنکڑے اب ساحلوں پر رہنے والی لکڑیاں پکڑنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ غالباً وہ پیشہ ور مزدور بچے تھے جو برف باری میں فروخت کرتے ہوں گے، کیونکہ گندی بوریوں میں وہ لوگ ٹکڑے جمع کر رہے تھے۔ مان دل دہلا دینے والا دھماکہ ہوا اور سڑک بلاک ہو گئی۔ آسمانی بجلی 15-20 گز آگے ایک تناور چنار کے درخت پر گری تھی۔ درخت کی زد میں کچھ گاڑیاں آئی تھیں، لیکن جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ درخت سڑک سے دور تھا، اس لیے صرف شاخیں گاڑیوں پر گری تھیں۔ شاخیں توڑ کر جب گاڑیوں کو نکالا گیا تو ٹریفک بھی چل پڑی تھی۔ ہم روٹ تبدیل کر رہے ہیں۔ جب پک اپ دوبارہ چلی تو فرنٹ سیٹ والے نے بتایا تھا، خوش قسمتی ہر جگہ ساتھ نہیں دیتی، سنا ہے کہ ہر 10 میل پر ناکہ لگا ہوا ہے۔ ریڈیو سری نگر نے خبر دی ہے کہ سیالکوٹ بارڈر سے 40 حریت پسند اندر آئے ہیں۔
5-6 मील आगे जाकर पिकअप एक ज़ैली सड़क पर चढ़ गई थी। सड़क तंग और नीम पुख्ता थी। चूँकि माइलस्टोन इस सड़क पर न थे, इसलिए मैंने अपने हमसफ़र से पूछ लिया था कि ये सड़क कहाँ जाती है। जवाब में इसने कहा था, बरादर मैं इस इलाके से नावाकिफ़ हूँ, अलबत्ता ये जानता हूँ कि हमें बारामौला के एक नवाही कैंप में जाना है। बारिश शुरू हो गई थी, इसलिए मुझे सर्दी महसूस होने लगी थी। इसने पेटियों के दरमियान से एक ऊनी नुमदा निकाल कर मेरी जानिब उछाल दिया और दूसरा ओढ़ कर फर्श पर लेट गया। नुमदा मैला और बदबूदार था, इसलिए मैंने सिर्फ टांगों को ढांप लिया था। बादलों के फटे स्याह कंबल से पूरे दिनों का गोल चांद जब कभी झांकता तो गंदम के खेत रोशन हो जाते, फिर जब चांद कंबल में चेहरा छुपाता तो अंधेरा तारी हो जाता। मैंने सर्द हवाओं के बावजूद तरपाल सिरका लिया था और मंडी की तरफ जाने वाली बैल की तरह मुंह बाहर निकाल लिया था। बारिश तो रुक गई थी, लेकिन गरज चमक जारी थी। मेरा साथी गहरी नींद के मज़े लूट रहा था और पिकअप बेहद ख़राब और नाहमवार रास्तों पर हचकोले खाती चल रही थी। मैंने अपनी इलेक्ट्रॉनिक घड़ी का बटन दबाकर वक्त देखा, 10 बजने वाले थे। चंद मिनट बाद पिकअप चींटी की रफ्तार से चलती रही और फिर रुक गई। मैं 15-20 मिनट से देख रहा था कि गाड़ी जंगल के तंग रास्ते पर चल रही थी। मुझे झुकी हुई शाखों और झाड़ियों की वजह से चेहरा पीछे करना पड़ा था। फिर मैंने जंगल में मंगल के आसार जब देखे तो इसी वक्त पिकअप रुक गई थी। जमाल शाह बाहर खड़े शख्स ने आवाज़ दी, मेहमान को पोस्ट नंबर 1 पर पहुंचा दो। साथ ही टॉर्च का लश्कारा मेरी आंखें चुधिया गया था। खुशामदीद बरादर, एक आदमी ने कहा। मेरे साथी का नाम ही जमाल शाह था। इसने दोनों नुमदे तय किए और मेरा हाथ थाम कर पिकअप से कूद गया। मैं बाहर निकला तो 3 साए चंद कदम दूर जाते दिखाई दिए। चारों सीमत गहरी तारीकी और गंभीर सन्नाटे का राज था। वो तंग वादी थी, 3 अतराफ में पहाड़ियाँ थीं और जंगल ऊपर से नीचे तक फैला हुआ था। आओ चलें, यही हमारी मंजिल है, जमाल शाह ने मेरे दाएं शाने पर हाथ रखकर कहा। बल खाती चढ़ाई का रास्ता पत्थरों से हटा हुआ था, लेकिन चलने में कोई दुश्वारी न थी। पत्थर की सिलें जमी हुई थीं। वो खानका पहाड़ की चोटी पर थी। गुम्बद नुमा गोल खानका से मुल्हिका हुजरे के दरवाजे से चंद कदम दूर बेशुमार जूतों के साथ जमाल शाह ने जब अपने जूते शामिल किए तो मुझे भी बैठकर अपने लॉन्ग शूज़ की जिप खोलना पड़ी थी। जमाल टॉर्च का पर्दा हटाकर मेरा हाथ थामे अंदर दाखिल हुआ। चौकी नुमा मसंद पर एक सफ़ेद रहे शख्स ऊनी शाल ओढ़े बैठा हुआ था। अस्सलाम वालेकुम या हज़रत, हम शहबाज अहमद को ले आए हैं, जमाल शाह ने सीने पर हाथ बांध कर कहा। आप लोग जाएं, हज़रत साहब ने हाथ उठाकर कहा और लोग बाअदब और उल्टे पाँव से रखते हुए हुजरे से निकल गए। मैं और जमाल शाह कोने में दीवार से चिपक कर खड़े रहे थे। आगे आओ शहबाज अहमद, हुक्म हुआ तो जमाल शाह ने मेरी पुश्त पर हाथ से थपकी दी और मसंद के सामने चला गया। बुजुर्ग ने हाथ शाल से निकाला तो मेरी समाज से जमाल शाह की आवाज़ टकराई, शहबाज अहमद, तुम आला हजरत पीर करम अली शाह के हुजूर खड़े हो। तब मैंने दराज हाथ को झुककर दोनों हाथों में लिया और हस्बे रवाज आंखों से लगाकर चूम लिया। बैठ जा बेटे, पीर साहब बोले, तू ही नहीं तेरा ख़ानदान भी खुशबख्त है। तुम्हें अल्लाह ताला ने अपने रास्ते के लिए चुन लिया है। बासादत होते हैं वो लोग जो अल्लाह की रज़ा और इसके रास्ते के अहल होते हैं। मैं घुटने मोड़ कर बैठा बाअदब वो बातें सुन रहा था जो मेरी समझ से बालातर थीं। मैं सोच रहा था, क्या बाबा जान ने मुझे मुजावर या फ़कीर बनाने की खातिर खानकाह के हवाले किया है? क्या हमारे मज़हब में ऐसी कुर्बानी जायज़ है? अगर मुझे फ़कीर ही बनाना था तो फिर दुनिया का इतना इल्म मुझे क्यों दिलवाया था? लेकिन मैंने किसी सोच को ज़ुबान न दी थी। जमाल शाह पीर साहब ने कहा, फ्रूट की कितनी पेटियाँ लाए हो? 10 सरकार, जमाल शाह ने जवाब दिया। अगर आप इन लोगों को अंधा न फरमाते तो हम धर लिए जाते। तलाशी लेने वाले एक सिपाही ने पेटी खोल ली थी। अगर सेबों की तलाशी नीचे तक ली जाती तो हम फंस जाते, उसने कहा। अल्लाह वालों का माल था, पीर साहब बोले, इसने अपने बंदों के माल की हिफाजत की है। हम तो दुनियादार हैं, खुद अंधे हैं, दूसरों को क्या अंधा करते? ये सब इसी का करम होता है अपने सिपाहियों पर। शाह साहब 15-20 मिनट जिहाद फी सबीलिल्लाह पर लेक्चर देते रहे थे। उन्होंने सलीबी जंगों और नामवर जर्नैलों के हवाले भी दिए थे। वो सिर्फ आलमी दीन और रूहानी आमिल ही न थे, बल्कि इनकी आलिमाना गुफ्तगू ने साबित कर दिया था कि वो दुनिया के बहुत से उलूम के भी माहिर हैं। रात पत्तों के फर्शी बिस्तर पर टूट कर नींद आई थी, क्योंकि सफ़र ने जोड़ जोड़ फोड़ा बना दिया था। वो कोई आरामदेह और खुशनुमा बेडरूम न था, बल्कि वसी और अरीज़ गार में 50 फर्शी बिस्तर लगे हुए थे। सुबह नाश्ते में ब्लैक कॉफ़ी यानी दूध की चाय, तंदूर की 2 रोगनी रोटियां और 1 सेब दिया गया था। नाश्ता दूसरी गार में जाकर कतार में लग कर लेना पड़ा था। मुझे एक ताम चीनी का मग, जिसे वहाँ कॉप कहा जाता था, और एक थाली सुबह अपनी सिरहाने पड़ी मिली थी। ठीक 7 बजे वसल की आवाज़ पर लोग दौड़े और खुले मैदान में चले गए थे। मेरे साथ जमाल शाह था।
جس نے مجھے روک لیا تھا وہ پھر مجھے خانقاہ کے حجرے میں لے گیا تھا۔ جاتے جاتے میں نے جو کچھ دیکھا حیران کن ہی تھا اور رات والی سوچوں کی نفی ہوئی تھی۔ حجرے کے پیچھے پارٹیشن بنا کر ایک آفس بنایا گیا تھا۔ 4 پتھروں کے پایوں پر سیدھی لکڑیوں کے اوپر ہارڈ بورڈ کی چادر بچھی ہوئی تھی اور اس میز پر فائلوں کا انبار تھا اور دوسری جانب اسٹیشنری کا ضروری سامان تھا۔ وار چیئر پر ایک باروب شخص بیٹھا ہوا تھا اور کچھ لکھ رہا تھا۔ جمال شاہ نے پاؤں مار کر فوجی سلام کیا تو اس نے چہرہ اوپر اٹھایا تھا۔ شہباز احمد حاضر ہے سر، جمال شاہ نے اٹینشن کی پوزیشن میں رہ کر بتایا تو اس نے ہاتھ اٹھا کر آگے بڑھایا تھا۔ ویلکم مسٹر شہباز، مجھے امید ہے کہ آپ روح کی گہرائیوں سے تربیت حاصل کریں گے۔ آپ کو ایک اہم ذمہ داری کے لیے تیار کیا جائے گا۔ جمال شاہ، ان کو کمانڈر بہرام تک پہنچا دو، انہوں نے کہا۔ بہتر سر، جمال شاہ نے پھر سلوٹ کیا اور مجھے لے کر باہر نکل آیا تھا۔ نیچے وادی میں سنہری دھوپ نے ہر شے کو رنگ دیا تھا۔ چنار کے گھنیرے درختوں کے نیچے ٹولیوں میں لوگ مشقوں میں مصروف تھے۔ میں نے دبی دبی آواز بھی سنی تھی، جیسے دور کہیں فائرنگ ہو رہی تھی۔ یہ آواز کیسی ہے؟ میں نے جمال شاہ سے پوچھا۔ چاند ماری ہو رہی ہے غار کے اندر، اس نے جواب دیا۔ کھلے میں اگر چاند ماری کی جائے تو یہ وادی راز کے پردے میں نہیں رہ سکتی، اس نے کہا۔ یہ سب لوگ آپ ذہین اور تعلیم یافتہ ہیں، جمال شاہ میری بات کاٹ کر بولنے لگا۔ آپ کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ ہم آزادی کے طالب ہیں اور اللہ کی سپاہی ہیں۔ آپ کو بھی ہمارے چیف کمانڈر پیر کرم علی شاہ نے بطور خاص بلوایا ہے۔ پیر صاحب انگریزی فوج میں کرنل تھے اور ابھی جس شخص سے آپ مل کر آئے ہیں یہ بریگیڈیئر عطا اللہ خان ہیں، لیکن پیر صاحب کے ماتحت ہونے پر فخر کرتے ہیں۔ چیف انسٹرکٹر ہیں۔ آپ کو کسی خاص وجہ سے عام دستور سے ہٹ کر کیپٹن بہرام کے سپرد کیا جا رہا ہے۔ کیپٹن حاضر سروس ہے لیکن باغی ہو کر ہمارے ساتھ آن ملے ہیں۔ بہت اچھے کمانڈو ہیں، گوریلا جنگ کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، اس نے کہا۔ بہرام شاد ایک وجیح اور مضبوط نوجوان تھا، میرا ہم عمر تھا، اس لیے ہم بہت جلد ایک دوسرے سے مانوس ہو گئے تھے۔ وہ مجھے ساتھ لے کر جنگل میں نکل گیا تھا۔ پہلا دن ہم نے ایک دوسرے کے تعارف میں لگایا تھا۔ میری رہائش کا انتظام بھی ایک چھوٹی غار میں اس کے ساتھ کر دیا گیا تھا۔ دوسرے دن 7 بجے تربیت کا آغاز ہوا تھا۔ بہرام کے ساتھ 3 معاون بھی تھے جو اپنے اپنے فن کے ماسٹر تھے۔ عارف نامی نوجوان بہت اچھا شوٹر تھا۔ اعظم خان بلیک بیلٹ اور شاہ نواز پیراکی کا کلر ہولڈر تھا۔ ٹائم ٹیبل جو مجھے دیا گیا تھا اس میں بہرام شاد کو کمانڈو ٹریننگ دینا تھی۔ ایک تو میرے لیے سارے کام کسی ایڈونچر سے کم نہ تھے، دوسرا تھا وہ مقصد جو میرے سامنے رکھا گیا تھا۔ انسان تو ویسے بھی آزادی پسند ہوتا ہے اور پھر مسلمان تو غلامی کے تصور سے بھی دور رہتا ہے۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ ہم سب نے مل کر اپنی قوم اور جنت نظیر کشمیر کو ہندوؤں کے تسلط سے نجات دلانی ہے، آزادی حاصل کرنا ہے، پھر میں کیوں نہ خود کو دل و جان سے اس نوبل کاز کے لیے وقف کر دیتا۔ تو دوستوں، اور بہت سی اچھی اقصاد سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔